बातकार मजरिया 1974 के कायदा 101 अलिफ के तहत अपनी अवामी अहमियत का मसला पेश करें। शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब वाला, मेरा उन्वान है आज के हवाले से खुशहाली के असरात के बायस बलूचिस्तान को 300 अरब से ज़ायद लागत के जो नुकसानात हुए हैं, क्या वज़ीर PDMA अज़रा करम मुतला फरमाएंगे? अलिफ, क्या ये दुरुस्त है कि बलूचिस्तान में गुज़िश्ता 6 सालों से जारी गो के 6 से 9 सालों के दरमियान से जारी खुशहाली के असरात के नतीजे में ज़राअत और हैवानात के शोबे में अब तक 300 अरब से ज़ायद लागत रकम के नुकसानात रूनुमा हो चुके हैं और साथ ही मुतासरीन की नकलो मकानी के बायस सूबे में ईजान व बोरान की सी कैफियत पैदा हो चुकी है? और क्या ये भी दुरुस्त है कि खुशहाली के असरात से निपटने के लिए वफाकी हुकूमत की जानिब से अभी तक कोई खुसूसी ग्रांट नीज़ ज़राअत, हैवानात और आबनोशी के पैकेजेस भी नहीं दिए गए हैं? नीज़ क्या ये भी दुरुस्त है कि खुशहाली के मौजू को CCI यानी काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट मुश्तरका मुफादात की कौंसल इजलास तलब करने की गर्ज से चिट्ठी भी इरसाल नहीं की गई ताकि एक मुश्तरका मुफाद की सूरत में वफाकी हुकूमत को खुशहाली की नौयत और सूबे की ज़रूरतों से आगाही मुमकिन हो? अगर जुज़ अलिफ का जवाब असबात में है तो तफसील दी जाए। शुक्रिया साहब। बिल्कुल जवाबात मेरे जितना बड़ा मेरा तो 0 आवर था, उस क्या कहते 0 आवर पे मेरा जो पॉइंट था तकरीबन उससे ज़्यादा मुख्तसर सा जवाब आया है। नंबर 1 जवाब तो ये है कि बलूचिस्तान में खुशहाली के असरात के मुकम्मल नुकसानात का तखमीना अभी तक नहीं लगाया जा सका। ये ख़ुद बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इस मौजूदा जदीद दौर में, डिजिटल वर्ल्ड में, जितने भी बलूचिस्तान के अंदर इतनी बड़ी 9 साल से जारी एक आफत और बुरान है, 5 नवंबर 2018 को इस असम्बली में हम करारदाद ले आए खुशहाली से मुतल्लिक, और वो मुश्तरका करारदाद बाद में इस हाउस के मशकूर और ममनून है, वो यहाँ पे मंजूर भी हुआ। लेकिन आज तक बलूचिस्तान में होने वाले खुशहाली के नुकसानात का तखमिया नहीं लगाया जा सका। बहुत बड़ा सवालिया निशान है ये हुकूमत की मशीनरी पर। दूसरा ये है कि जी कुछ इलाकों से नकल मकानी हुई है जिसमें नोशकी, खारान और किला अब्दुल्ला वगैरह के इलाके शामिल हैं। मैं ये समझता हूँ बिल्कुल खारान मेरा घर है, सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है। मैं गाँव गया हूँ, रास्को से लेकर वाशुक के रेगिस्तानों तक और चागी के रेगिस्तानों से लेकर जोब तक, चमन तक, कच्ची तक, पटफीडर तक, ये सारे इलाके नुकसान हुए हैं। ये इसमें ग्वादर से क्या कहते हैं कि साइल से लेकर जोब तक हर जगह पे खुशहाली ने। दूसरी बात यह है कि खुशहाली के असरात से निपटने के लिए वफाकी हुकूमत की जानिब से अब तक कोई खुसूसी ग्रांट नहीं दी गई। देखें, जब आप मांगते नहीं हैं तो आपको ग्रांट क्यों मिलेगा? जब आपके पास कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, कुछ आईनी फोरम हैं, कुछ आईनी तरीक़ाकार है, जब तक आप उन आईनी तरीक़ाकार पर अमल दरामद नहीं करते तो वफाकी हुकूमत क्यों आपको देगा? उसमें कोई क्या, उस खुशी की क्या बात है? तीसरी जो उसमें पॉइंट ये है कि CCI का इजलास तलब करने की गरज से चिट्ठी अरसाल करने की बात की गई है। इसका मतलब ये है कि सूबाई हुकूमत ने 5 नवंबर को जो मुश्तरका करारदाद यहाँ पे पास हुई, उसके बाद एक तो सूबाई हुकूमत ने बहुत वक्त लिया बलूचिस्तान को आफत ज़दा करार दिलवाने में, वो भी बड़ी मेहनत और तगदो के बाद। उसका एक फ़ायदा ये हुआ कि आपको आज अभी UN की, अक़वाम मुत्तहिदा की टीमें आई हैं और वो जो है बलूचिस्तान को 400 या 40 मिलियन या 400 मिलियन के करीब कुछ फंड देना चाहते हैं। मैं ये समझता हूँ वो भी उस मुश्तरका जो हमारी करारदादी उसकी मिन्नत है। तो जवाब ये है कि जी इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन जो है वो इसका जवाब दे सकती है कि इस पर क्या किया जाए। अब इसमें जनाब स्पीकर, मैं साहब की तवज्जो इसलिए इस पर दिलाना चाह रहा था, बलूचिस्तान हमारा सूबा है, घर है। बलूचिस्तान के माली मुश्किलात हमारे सामने हैं, हुकूमत के माली मसाइल और मुश्किलात हमारे सामने हैं। हम ये पॉइंट स्कोरिंग के लिए नहीं कर रहे हैं। हम ये समझते हैं कि बलूचिस्तान को इस ईजानी कैफियत से, इस माली बोरान से, बलूचिस्तान को इस खुशहाली से, बलूचिस्तान को इस गुर्बत से, बलूचिस्तान को भूख से, प्यास से, अफलास से, बेरोज़गारी से निकालने के लिए आपको जब हुकूमत और इक़्तिदार मिलती है, फिर से आपके साथ को ये मैनुअल मिलता है जिसका नाम आईन है। फिर आपको पता होता है इसके कुछ फोरम्स होते हैं। पैसे ख़त्म हो गए, माली हालात ख़राब हैं, भूख है, अफलास है, खुशहाली है, एमरजेंसी आपने डिक्लेयर किया है। सबसे बड़ा एक फोरम है जिसको जनाब वाला
1970-71 से पहले 72 से पहले जब पाकिस्तान का आइन था उसमें बड़ी कम गुंजाइश थी और पाकिस्तान इसीलिए दो लख्त हुआ। हम मशरकी पाकिस्तान की तकलीफ, मुश्किलात और मसाइल से हम आगाही के लिए कोई प्रॉपर फोरम्स नहीं थे। तो 1973 के आइन के बाद यहाँ पर जनाब वाला एक आर्टिकल जो है इंसर्ट किया गया, शामिल किया गया, वो है जनाब वाला ये आर्टिकल आपका 153 153, उसको कहते हैं मुश्तरका मुफादात की कौंसल। मुश्तरका मुफादात की कौंसल जो है वो बहुत से मामलात पर, ये जनाब वाला इसकी कंपोजिशन होती है प्राइम मिनिस्टर, 4 चीफ मिनिस्टर और 3 जो हैं वुज़रा जो हैं वफाकी वुज़रा इसमें शामिल किए जाते हैं। ट्रेडिशनली ये है कि उन वुज़रा का ताल्लुक जो है एक एक सूबे से हो, उन वुज़रा का ताल्लुक अलग अलग सूबे से हो ताकि मुश्तरका मुफादात की कौंसल में सबके वोट बराबर हों और एक प्राइम मिनिस्टर का वोट अलग होता है। वो क्या करते हैं जनाब वाला, इस आइन में पहले इससे कबल जब 18वीं तरमीम नहीं आई थी, सबसे बड़े बलोचिस्तान के हम सारे पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स जो थे वो इसके हम सबसे बड़े वो एडवोकेट्स थे। हम वकालत करते थे कि बलोचिस्तान की जो आइन में जो कानून साजी की जो फहरिस्त थी मुश्तरका वो ख़त्म की जाए और सूबों को दी जाए। वो फहरिस्त हमें मिल गई। इसके बाद अब ये एक फहरिस्त है जिसको कहते हैं कानून साजी की फहरिस्त। कानून साजी की फहरिस्त 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। दोनों दूसरे हिस्से में से जब आते हैं तो दूसरे हिस्से में नंबर 1 एक है आपके पास 13 बैनुल सूबाई मामलात और रब्दी। थोड़ा सा ऑर्डर चाहिए उसमें, आप लोगों की फायदे का, अगर आने वाली मीटिंग में काम आ जाएगा आप लोगों के, अगर थोड़ा सा सुन ले। उसमें 14वां जो है वो मुश्तरका मुफादात की कौंसल। ये 2 चीजें जो हैं वफाकी के साथ हैं कि जब किसी सूबे में आफत आए, और अब सूबे में एक आफत आई है जिसको ऑफिशियली मौजूदा हुकूमत ने इमरजेंसी की सूरत में डिक्लेयर कर दिया। वो ये जो है सूबाई हुकूमत ने इसको डिक्लेयर कर दिया। अच्छा, दूसरी बात यह है कि उसके बाद आपको करना क्या पड़ता है। इसकी वजह यह है कि बलूचिस्तान के हालात को जब हम देख रहे हैं, हमारे अजला में खुदा जानता है, हमारे लोग सुन रहे होंगे कि हमारे पास 2 से 4 लाख रुपए का अजला में फंड नहीं है कि टूटी मुटी पानी की पाइपें जो हैं वो दुरुस्त कर दी जाएं, ताकि जो खुशहाली से रास्को से आपके खुदा खैर दे, आपके उलमर्ग से जो मेरे इलाके में दूर दराज इलाकों में से लोग अगर वहां पर आए हैं शहरों में, तो कम से कम और उनको खुराक नहीं मिलती, पीने का पानी जो है वो शहर के अंदर तकसीम नहीं हो रहा है। तो आपके पास एक बहुत बड़ा फोरम है, इंस्ट्रूमेंट है आपके पास। आप CCI का इजलास तलब करने के लिए वजीर आला साहब और सूबाई काबीना एक खत वफाकी हुकूमत को लेके कि हमारे सूबे में, और उस खत में सबसे पहले जरूरत इस बात की होती है कि आपके पास प्रूफ हो, आपके पास सबूत हो। जब आपके पास खुद सबूत नहीं है कि आपके नुकसानात कितने हुए हैं, तो फिर आप कैसे वफाक में अपना केस लड़ेंगे। जब आपको पता नहीं है कितनी अमलाक का नुकसान हुआ है, कितने माल मवेशी जो हैं वो मर गए हैं, कितने लोग इजरत कर गए हैं, कितने इलाकों में जो है ये कैद साली का जो है असर फैला हुआ है, आफियत जो छाया हुआ है, तो उस वक्त तक आप वफाकी हुकूमत को कन्विंस कैसे करेंगे। जब आप नेगोशिएशन टेबल पे बैठते हैं, CCI में बैठेंगे, ये इस हुकूमत की मशीनरी की जिम्मेदारी है कि उसके पास ये सारी मालूमात होनी चाहिए। विदाउट डेटा आप एक ओपिनियन बन हो सकते हैं, लेकिन आप एक फैक्चुअली अपना केस लड़ नहीं सकते हैं। तकरीरें कर सकते हैं लेकिन अपना केस नहीं लड़ सकते और केस जीत नहीं सकते। तो बलोचिस्तान का केस जीतने के लिए, मैं ये समझता हूं, लड़ने के लिए बलोचिस्तान को 30 से 40 अरब रुपए वो आसानी से वफाकी हुकूमत से बलोचिस्तान की खुशहाली और ड्राउट के मद में मिल सकते थे और मिल भी सकते हैं अभी भी। तो मेरी हुकूमत से ये गुजारिश है कि जब आप माली बहरान का शिकार हैं, आपके पास फंड्स की कमी है, आपका सूबा खुशहाली से मुतासिर है, तो आप बराए मेहरबानी काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का, मुश्तरका मुफादात की कौंसल का इजलास तलब करने के लिए एक खत लिखें। इससे पहले मुश्तरका मुफादात की कौंसल का इजलास साल में 1 या 2 दफा होता था, लेकिन 18वीं तरमीम के बाद अब ये मैंडेटरी है, यानी ये जरूरी है कि बलोचिस्तान यानी मुश्तरका मुफादात की कौंसल का इजलास साल में 4 बार होने चाहिए। हर 90 दिन पर उसका एक इजलास होना चाहिए। लास्ट उसका इजलास 24 सितंबर 2018 में हुआ था। उसमें भी बलोचिस्तान के 2 अहम इशू थे जिस पर कोई फैसला नहीं हो सका। एक सबसे बड़ा इशू पथ फीडर की हमारी पानी का है
کم از کم ہمارے لوگ باقی جگہوں میں تو خوشحالی ہے، قدرت کی طرف سے ایک ہمارے اوپر عذاب ہے، چلو بارشیں نہیں ہو رہی ہیں، لیکن پٹ فیڈر کا جو ہے وہ مین میڈ ڈیزاسٹر ہے۔ پٹ فیڈر کے لوگوں کو ان کا جائز پانی اس لیے نہیں مل رہا، یا تو ہمارے پاس پراپر کینالز نہیں ہیں، یا کینالز کی لائننگ نہیں ہے، یا ہم سندھ حکومت کے ساتھ اپنا کیس نہیں لڑ سکتے ہیں۔ نصیر آباد، پٹ فیڈر، کچھی اور جعفر آباد، اس سارے علاقوں کے ہم زمینداروں کا کیس، اور ان کے لیے ہم پانی نہیں لے سکتے ہیں۔ وہ تو ہماری بے ادبی معاف ہماری نالائکی کی وجہ سے آج پٹ فیڈر کے جو ہے نصیر آباد، جو بلوچستان کا کوئٹہ کے بعد سب سے بڑا ڈویژن ہے، 16 لاکھ کے قریب افراد پر مشتمل ہے، 4 اضلاع پر مشتمل، وہ بلوچستان کا فوڈ باسکٹ ہے، وہ بلوچستان کا خوراک کا جو ہے کیا کہتے ہیں کٹورا ہے۔ آج وہ جو ہے خوش سالی کی نظر ہو گیا ہے۔ نصیر آباد کے لوگ آج کوئٹہ کے جو ہیں ارد گرد آ کے یہاں پر جھونپڑیوں میں رہنے پہ مجبور ہو گئے۔ یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ کونسل، میں اب کہتا ہوں کہ یہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے، آپ کو قانونی، آپ کو آئینی حوالے سے اس کی اپوزیشن ساتھ دے گی۔ آپ کونسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس طلب کرنے کے لیے حکومت بلوچستان خط لکھے، اس میں سب سے پہلے اپنے خوش سالی سے حوالے سے جو ہے بلوچستان کے لیے تمام اضلاع کے لیے 1 ارب اور 2 ارب روپے کا پیکج، تاکہ وہاں پر آبنوشی کے مسائل، تاکہ وہاں پر جو ہے خوش سالی کے مسائل کا لیے جو ہے حل تلاش کیا جائے۔ یہ آپ جو ہے امیڈیٹلی اس خط میں یہ ریکویسٹ کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں آپ جو خط لکھیں گے وہ ہے بلوچستان کے پانی کا مسئلہ، نصیر آباد کے پانی کا مسئلہ، پت فیڈر کے پانی کا مسئلہ، اس کے متعلق لکھیں گے۔ تیسری بات یہ ہے کہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں جو آپ خط لکھیں گے وہ یہی ہے جو ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے سعودی آئل ریفائنری کے حوالے سے ریز کیا۔ یہ بھی جناب والا قانون سازی کی جو فہرست ہے اس کے تحت حصہ دوہم میں یہ بھی جو ہے کونسل آف کامن انٹرسٹ میں آپ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ میری گزارش ہے حکومت کے اراکین سے، دوستوں سے، کہ بلوچستان کے حالات کو دیکھتے ہوئے خدا را جو بھی فورمز، جو بھی انسٹرومنٹ، جو بھی لیگل انسٹرومنٹس آپ کے پاس اویلیبل ہیں ان کا بہت افیکٹو اور مؤثر استعمال کریں، وگرنہ یہ 8-9 مہینے سے جس طرح کی جو حالات دیکھ رہے ہیں یہ صوبہ مزید تباہی بربادی اور بدحالی کی طرف جائے گا، اور جب بدحالی کی طرف جائے گا تو بد امنی جو ہے اس کے ساتھ آئے گا، دہشت گردی اس کے ساتھ آئے گا، اس کے ساتھ ایجانی کیفیت ہوگی اور بورانی کیفیت پیدا ہوگا، اور پھر حکومت کرنا سب کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ شکریہ جناب اسپیکر۔ جی شکریہ ثنا بلوچ صاحب۔ ہمارے معزز، میں اس پہ جواب دینا چاہتا ہوں۔ گورنمنٹ کا جو موقف ہے اس کو بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو۔ اس پر صرف مورک بات کریں گے، اس پر کوئی اور کسی اور کو بات کرنے کی ویسے اجازت نہیں ہے۔ میں بتا دیتا ہوں گورنمنٹ کا تو جواب آ جائے نا، جس طرح انہوں نے گورنمنٹ کے حوالے سے کافی باتیں کی۔ چونکہ وزیر صاحب آج جو ہے رخصت پر ہے تو اگلے سیشن وزیر اطلاع تو جواب دے سکتا ہوں ان کو۔ اسپیکر دیکھیں، بلوچستان میں جو ہے تیسرا اسپیل چل رہا ہے قحط سالی کا، تو ابھی تو بارشیں بھی ہوئی ہیں الحمدللہ، کچھ ایسے ایریاز میں جو ہے ڈیموں میں پانی بھر گیا ہے، لیکن پھر بھی کچھ ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ قحط سالی کی کوئی صورتحال ہے۔ جناب اسپیکر، یہ بلوچستان میں تیسرا اسپیل چل رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان میں جو مونسون کا جو رینج ہے وہ 12 اضلاع میں ہے، اور باقی جو ہے مونسون کے رینج میں نہیں آتے۔ جو یہ خطہ ہے یہاں پہ اکثر و بیشتر مونسون کے حوالے سے بارشیں ہوتی ہیں۔ جناب اسپیکر، جب ہماری حکومت نے اس پہ 3 پلاننگ کی ہوئی ہیں، شارٹ ٹرم پلان، مڈ ٹرم پلان اینڈ لانگ ٹرم پلان۔ شارٹ ٹرم پلان یہ تھا کہ جی ہم نے جتنے بھی ڈپٹی کمشنرز تھے ان کو خط ارسال کر دیے کہ جی آپ بتائیں کہ آپ کے کون کون سے علاقے ہیں جہاں پہ قحط سالی کی کوئی صورتحال ہے اور اس طرح کے کوئی نقصانات ہوئے ہیں مالی اور جانی، اور گورنمنٹ جو ہے کس طرح آپ کو فنڈز دے۔ جن جن اضلاع میں انہوں نے یہ رپورٹ کی ہے تو گورنمنٹ نے فوری طور پہ پی ڈی ایم اے کے توسط سے امدادی سامان پہنچا دی ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا جو نیوٹریشن پروگرام تھا وہ کوئی 7 اضلاع میں مشتمل تھا۔ ہم نے جو ہے جتنے بھی سارے بلوچستان کے جتنے بھی اضلاع ہیں اس کو نوٹیفائی کر کے جو نیوٹریشن پروگرام کو جو ہے ہیلتھ کے جو بچوں کے حوالے سے اس کو ایکسٹینڈ کر دیا۔ جناب اسپیکر، جو اس کا جو لانگ ٹرم پلان ہے وہ یہ ہے کہ جو بلوچستان کی جو پانی ہے اس کو ٹیپ کیا جائے، اس پہ جو ہے ڈیم بنایا جائے۔ تو اس حوالے سے 5 اضلاع میں کوئی $100 ملین کے قریب جو ہے دریائے مولا اور دریائے جوب پہ جو ہے ڈیمز حکومت بنا رہی ہے، اور وہ سافٹ لون ہوگا ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے۔ دوسرا،
اس دفعہ جو JCC میٹنگ ہوئی بیجنگ میں تو چائنیز نے کمٹمنٹ کی ہے کہ وہ $1 ارب سوشو اکنامک مد میں ڈیولپمنٹ مد میں دیں گے. اس میں گورنمنٹ آف بلوچستان نے جو اپنا موقف پیش کیا ہے اس میں یہ ہے کہ جی 50% $50 کروڑ جو ہیں چونکہ بلوچستان سی پیک کے حوالے سے کافی محروم رہا ہے اور پروجیکٹس بھی یہاں پہ نہیں لگے ہیں, تو وہ ہم نے جو میجر چنک ہے ان کا وہ مانگی ڈیم, بورجزز ڈیم اور کوئٹہ کے آس پاس جو ڈیمز تھے ان کو جو ہے بنانے کے لیے ہم نے جو ہے مختص کیا اور وفاقی حکومت کو جو ہے لکھ دیا ہے کہ جی ہمیں 50% اس کا دیں. اس کے ساتھ جو ہمارے معزز رکن نے بات کی کہ جی یہ جو ڈپٹی کمشنر کے پاس جو ہے اتنے فنڈز نہیں ہیں کہ وہ اس طرح کی ہنگامی صورتحال کو نمٹنے کے لیے کوئی ہنگامی اقدامات کرے, فنڈز جو درکار نہیں ان کے پاس. ہماری حکومت نے آتے ہی جو چیف منسٹر اسپیشل انیشیٹو فنڈز تھا وہ کوئی 15 کروڑ کے قریب ہر ڈسٹرکٹ میں ڈپٹی کمشنر کے ڈسپوزل پر دینے پر کا فیصلہ کیا ہے, جس میں ہیلتھ, ایجوکیشن اور اس طرح کی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے فوری صورت میں کوئی اقدامات کیا جا سکتے ہیں. جناب اسپیکر, اس کے ساتھ جو سوال انہوں نے کیے ہے تو اس پہ ہماری حکومت نے جو ہے کافی اقدامات کیے ہیں اور ہم مزید بھی کر رہے ہیں. اس میں ہم جو ہیں بالکل خواب خرگوش پہ نہیں سوئے ہوئے ہیں. ابھی وفاقی حکومت سے بھی ہماری بات ہوئی ہے کہ بلوچستان میں جتنے بھی چھوٹے بڑے ڈیمز ہیں ان کو بنانے کے لیے یہ جو اپ کمنگ PSDP آ رہی ہے 2019-20 کی, اس میں ہمارے جتنے بھی ڈیمز ہیں جو صوبائی حکومت ان کو بھیجے گی اس کو فوری صورت پہ ڈال دیں اور اس پہ کریں. اور اس کے ساتھ جو ہمارے معزز رکن نے کہا کہ جی جو پانی کے حوالے سے جو فٹ فیڈر کی بات کی تھی کہ جی جو بلوچستان کا حصہ ہے وہ کوئی 3.87 ملین ایکڑ فیٹ ہے, جو ابھی ہمیں مل رہا ہے وہاں سے کوئی 2.85 ملین ایکڑ فیٹ ہے. تو ہم نے یہ معاملہ فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری CCI میں لے گئے. ہم نے چیف منسٹر بلوچستان نے جو ہے بلوچستان کا جو یہ پانی کا جو سندھ کی طرف سے بندش ہے جو اس کو صحیح جائز حقوق نہیں مل رہے ہیں, جائز پانی نہیں مل رہا ہے, اس پہ اچھا خاصا وہاں پہ اپنے بات کی ہے. اور اس میں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ چیف منسٹر سندھ اور چیف منسٹر بلوچستان دونوں مل بیٹھیں اور جو بلوچستان کا جو حق ہوگا وہ بلوچستان کو سندھ کو ہدایت کی گئی ہے پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے کہ وہ پانی نہ روکیں. اس کے علاوہ جو فٹ فیڈر کی ایکسٹینشن ہے, جب پرائم منسٹر صاحب یہاں پہ تشریف لائے تھے تو ہم نے جو پہلی بات یہ کی کہ جی فٹ فیڈر کو جو ہے مزید ایکسٹینڈ کریں, اور پرائم منسٹر صاحب نے ان پرنسپلی ایگری بھی کیا ہے کہ بلوچستان کا جو ہے موسٹ امپورٹنٹ پروجیکٹ ہے, اس کو انہوں نے یہ وعدہ کیا ہے کہ وہ جو PSDP آئے گی اس کی ایکسٹینشن میں فنڈز مہیا کریں گے. تو جناب اسپیکر, یہ گورنمنٹ کی طرف سے جو اقدامات تھے اور میں امید کرتا ہوں کہ جی ہمارے معزز رکن صاحب جو ہیں ان جوابات سے مطمئن ہوئے ہوں گے. دیکھیے بلوچستان میں جو بھی امپورٹنٹ نیچر کا معاملہ ہوگا ڈیفینیٹلی ہم جب سمجھتے ہیں کہ جو CCI کے فورم میں حل کرنے والی بات ہے ہم اس کو لے جائیں گے. لیکن جب پرائم منسٹر صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی تھی اس پہ ہم نے یہ باتیں رکھ دی ہیں اور پرائم منسٹر صاحب نے پلاننگ کمیشن کی ٹیم پچھلے دنوں کوئٹہ میں بھیجی ہے اور اس حوالے سے ہم نے کافی ڈیلیبریشن کے ساتھ کی ہے. چونکہ اس بات پہ وفاقی حکومت یا باقی صوبوں میں کوئی جو ہے اختلاف رائے نہیں ہے, تو اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ CCI میں لے جانا اس وقت بنتا ہے جب کسی کی اختلافی رائے ہو, پھر جا کے CCI میں سے فیصلے ہوں. پرائم منسٹر صاحب جو ہیں آن بورڈ ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان کی تعمیر و ترقی, بلوچستان کی قحط سالی پہ جتنے بھی فنڈ درکار ہوں گے صوبائی حکومت کو دے دیں گے. تو اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ آپ خط لکھنے کی ضرورت نہیں ہوگا, آپ اس جواب سے مطمئن بھی ہوئے ہوں گے. کوئی بات شکریہ جناب اسپیکر. بالکل, کیونکہ میں ظہور جان کی باتوں سے مطمئن ہوں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومت کچھ اقدامات اٹھا رہی ہے, لیکن یہ کچھ والے اقدامات یہ کافی نہیں ہیں. نمبر ایک دیکھیں, اس میں جو جواب آیا ہے کہ کوئی ایجان اور بحران کی کیفیت بھی نہیں ہے, یہ کنٹراڈکٹ کرتا ہے. دیکھیں یہ گورنمنٹ کا اسٹیٹمنٹ ہے, یہ کنٹراڈکٹ کرتا ہے گورنمنٹ کے ایکشن سے. اور گورنمنٹ نے ایک ایکشن لیا ہے گزشتہ ہفتے بلوچستان کو ڈراؤٹ زدہ کلیمٹی ایج ایریا قرار دے دیا ہے, ایمرجنسی ڈکلیئر کیا ہے پروونس میں. تو یہ اس اسٹیٹمنٹ سے کنٹراڈکٹ کرتا ہے, کیونکہ یہ آپ کورٹ میں بھی لے گئے کہ جی ہمارے ہاں ایمرجنسی ہے, ہم بلدیاتی الیکشن نہیں کروا رہے ہیں. ادھر اسٹیٹمنٹ آتا ہے کہ جی جانی اور بحرانی کیفیت نہیں ہے. بحران نہیں ہے تو پھر آپ نے ایمرجنسی پورے بلوچستان میں کیسے نافذ کر دی؟ اگر بلوچستان میں ایمرجنسی نافذ کی ہے تو یہ صرف 4 ضلع کے لیے آپ نے نہیں کیا ہے, نوشکی, چاغی, خاران اور قلعہ عبداللہ. اس میں خزدار, گوادر, پشین, زوب, نصیر آباد, واشوک, ایون کوئٹہ, تمام بلوچستان کے, میں سب کے نام نہیں لے سکتا. اور اس وقت جب میں قرارداد لایا تھا
नंबर एक ये है कि हम समझते हैं कि गवर्नमेंट की इसमें हो सकता है छोटी सी जल्दबाजी में ये स्टेटमेंट तरतीब दे के भेजी गई हो। दूसरी बात ये है कि सीसीआई में आप मुतनाज़ा चीज़ें नहीं लेके जाते। सीसीआई में वो अमूर जिनसे मुतल्लिक सूबों में कोई ऑलरेडी कोई नई डेवलपमेंट हो, कोई कुछ नई डिसीजंस लेनी हो, आपको जिस तरह के कोई बहुत से मामलात पर जो है चारों सूबों की इमायत की ज़रूरत हो, जिस तरह मसलन आप एनएफसी अवार्ड में आने वाले, एनएफसी अवार्ड हमारा 2-3 साल से डीओ नहीं आया, तो आप क्या कर सकते हैं कि जी हमें एनएफसी अवार्ड मिला नहीं है, हमें एनएफसी अवार्ड मिला नहीं है, तो लिहाजा एक ड्राउट स्पेशल ड्राउट फंड बनाएं। जिस तरह फाटा के लिए इन्होंने अभी एक स्पेशल फंड ये लोग बना रहे हैं जिसकी मद में वो सालाना उसको 8 से 10 अरब रुपए दे रहे हैं, 3 पॉइंट सिक्योरिटी की मद में दे रहे हैं, फाटा की जो मर्जर हुई डेवलपमेंट की मद में दे रहे हैं। तो बलूचिस्तान के केस को अगर आप ले जाते, हमारा केपी से बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग केस है कि केपी का जो है वो हमारे सूबा है, खैबर पख्तूनख्वा के 2 भाई हमारे भाई हैं, वो भी गरीब है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की जो तरक्की की शरह नमू है, यानी उसका ग्रोथ डेवलपमेंट ग्रोथ रेट है, वो बलूचिस्तान से बहुत आगे है, उसकी शरह तालीम बलूचिस्तान से बहुत आगे है। उसके फाटा के इलाकों को मौजूदा केपीके में जब केपी में शामिल किया गया है तो वो जनाबे वाला 1 लाख स्क्वायर किलोमीटर एरिया भी नहीं बनता, जबकि आप जो हैं पाकिस्तान का 62% रकबा है, सिर्फ आपकी जमीन 3,47,000 स्क्वायर किलोमीटर है। आप तो 3 खैबर पख्तूनख्वा इवन फाटा के मर्ज होने के बाद जितना बड़ा आपके पास इतने स्ट्रॉन्ग जस्टिफिकेशन केसेस हैं। मैं ये समझता हूं कि आप सीसीआई जाएं, ये अगर कुछ माली फायदा कुशन मिलेगा वो आपकी गवर्नमेंट को मिलेगा, हम अपोजिशन वालों को नहीं मिलेगा, लेकिन कम से कम इतनी तो रिलीफ मिल जाएगी कि बलूचिस्तान के तमाम शहरी आबादियां इनको फायदा होगा। बलूचिस्तान में बिलखुसूस आप 10 से 15 करोड़ रुपए हर डिस्ट्रिक्ट को पानी की मद में दे सकते हैं, खुशहाली की मद में दे सकते हैं। तो मेरी ये गुजारिश है ज़हूर साहब कि बिल्कुल आप सीसीआई को लिखें, ये सीसीआई को मुतनाज़ा मामला नहीं है, लेकिन ये इमरजेंसी का मामला है, और इमरजेंसी के मामलात में इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन जो आपकी मिनिस्ट्री है, मेरे ख्याल जाम साहब उसके जो हैं इंचार्ज हैं, इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन जो है वो बैनुल सूबाई जो वफाकी वजीर हैं फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा, उनको ख़त लिखें। हमारी कुलीग रही हैं, हमारे उनके साथ अच्छे सलाम दुआ हैं, मैं उनको रिक्वेस्ट कर दूंगा। बलूचिस्तान को मैं ये समझता हूँ कि कहीं से भी हमारे भूखे प्यासे खुशहाली से मुतासरा लोगों को कुछ न कुछ मिले, ये हमारे औलाद हैं, हमारे बच्चे हैं। इस सूबे के हर एक शहरी के लिए कहीं से कुछ लाना, कोई रास्ता बनाना, ये हमारी जिम्मेदारी है। तो आप सीसीआई जाएं, सीसीआई के अलावा और फोरम जाएं, इंटरनेशनल डोनर कॉन्फ्रेंस बुलाएं, बलूचिस्तान के खुशहाली के मसले पर जो है आपको बहुत बड़ा सपोर्ट मिल सकता है। शुक्रिया।